तहलका अंगेज इंकशाफ, फरहान मलिक को किस नेटवर्क के साथ जोड़ा गया? डिफेंस की उस औरत पर क्या इल्जाम है और उसके फॉलोवर्स कितने थे? एक और सनसनीखेज खबर ये कि आखिर अदालत के हुक्म को हवा में किसने उड़ाया और क्यों उड़ाया? वकील के बहुत ही बड़े और अहम इंकशाफात। आज के प्रोग्राम में खास तौर पर हम आपको एक ऐसी डिटेल बताने वाले हैं जो आपको चौंका कर रख देगी। एक ऐसी औरत पर मुकदमा हुआ है कि जिस पर सोशल मीडिया में सिर्फ 30 फॉलोवर्स थे, लेकिन उसका जुर्म क्या है ये हम आपको बताएंगे। फरहान मलिक के केस में नई पेशरफ्त क्या हुई, कैसे हुई, किस तरीके से हुई और करने वाले कौन थे, कौन है मुल्जिम, कौन है मुजरिम और अब सजा किस बात की है, ये भी आज के प्रोग्राम में शामिल रखेंगे। तो आज का प्रोग्राम शुरू करने से पहले हर बार आपसे दरख्वास्त करता हूं कि अगर आपको प्रोग्राम पसंद आए तो यकीनी तौर पर चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको मजीद मालूमात मिल सके। पाकिस्तान के अंदर इस वक्त तहलका इस हवाले से मचा हुआ है कि पीका के कानून की धूम है। आपके इल्म में होगा कि इस धूम से पहले ही जब ये धूम मचाने वाला था, सन 2016 से अब तक हम इस कानून के गलत इस्तेमाल पर गुफ्तगू करते आए। हमारा इस कानून के बनाने के वक्त ही सबसे बड़ा मौक़िफ़ यही था कि इस कानून को पॉलिटिकली इस्तेमाल किया जाएगा, इस कानून को सियासी मुखालिफिन के लिए इस्तेमाल किया जाएगा और इसे हुकूमत अपने मुखालिफों के खिलाफ इस्तेमाल करेगी। और इसी वजह से आपके इल्म में होगा कि हम गए थे अदालत में और अदालत में पीका कानून के हवाले से हमारी दरख्वास्त आज भी ज़ेरे समात है। सिंध के अंदर, पूरे सूबा सिंध के अंदर हम वाहिद लोग हैं कि जो गए थे पीका कानून के खिलाफ, लेकिन हमारी किसी ने नहीं सुनी। मगर आज जो मैं आपको तफसीलात दे रहा हूँ वो उससे भी ज़्यादा ख़तरनाक है। रफ्तार का मालिक या रफ्तार का एडिटर फरहान मलिक, हमारे उनके साथ बहुत सारे सियासी इख्तलाफात और नज़रियाती इख्तलाफात के साथ उनके मीडिया पर इख्तलाफात हमारे हो सकते हैं और इसकी सबसे बड़ी वजह इख्तलाफात की बात आज वही बात सामने आ गई जो उनके वकील ने जियो न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए कही। जियो न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए अब्दुल मुईज़ जाफरी जो कि इस वक्त वकील हैं फरहान मलिक के, उन्होंने कहा कि वो कोई रिपोर्टर नहीं है बल्कि वो तज्जिया निकाले और हमारा भी यही ख्याल था और हमने ये कहा था कि जनाब रिपोर्ट करने में और उसमें फ़र्क होता है। खैर नुक्ता ये नहीं है, लेकिन नुक्ता ये है कि फरहान मलिक के साथ आखिर हुआ ये कि फरहान मलिक को जिस दिन गिरफ्तार किया गया था 21 तारीख को, उसके बाद उनका 4 दिन का रिमांड लिया गया था और उनको गिरफ्तार क्यों किया गया था और उसके बाद उनका रिमांड क्यों हुआ था, आज मैं आपको तहलका अंगेज कहानी बता रहा हूँ। नवंबर के महीने में इनके खिलाफ तहकीकात की आगाज़ हुआ था और इनके पूरे रफ्तार ग्रुप को पीका कानून के तहत ही इन पर इल्ज़ामात आयद किए गए थे। उस वक्त नवंबर में इन्होंने एक ज़मानत हासिल कर ली थी, लेकिन ये उस मुकदमे में पेश नहीं हुए जिसके बाद उनका स्टे ऑर्डर हट गया। स्टे ऑर्डर हटने का फ़ायदा इन्होंने तो इस्तेमाल नहीं किया और ये समझ रहे थे कि केस हल्का है। ख़ास तौर पर जो रफ्तार की इंतज़ामिया है और ख़ुद फरहान मलिक समझ रहे थे यार क्या होता है, कुछ नहीं होता। और उसके बाद ये हुआ कि FIA ने जब उनका स्टे ऑर्डर ज़मानत का हट गया तो इन्हें गिरफ्तार कर लिया था 21 तारीख को। 21 तारीख को उनकी गिरफ्तारी के बाद इस हवाले से 4 दिन का उनका रिमांड आया था और रिमांड जब ख़त्म हुआ था कल के दिन, यानी कि जब मैं प्रोग्राम रिकॉर्ड करवा रहा हूँ 26 तारीख है, 25 को जब इनका रिमांड ख़त्म हुआ तो अदालत ने इन्हें जेल कस्टडी करने का हुक्म दिया। जब ये जेल कस्टडी में गए, यानी कि जेल कस्टडी में इनको ले जाना था, तो पुलिस इन्हें जेल लेकर नहीं गई। इनके वकील का मौक़िफ़ ये, इनके वकील अब्दुल मुईज़ जाफरी का मौक़िफ़ ये, मैं इनके वकील का मौक़िफ़ बयान कर, उनका कहना है कि पुलिस इन्हें जेल नहीं ले गई और इन्हें एक और मुकदमे में डाल दिया गया। अब ये बात है कि अदालत अगर किसी को हुक्म देती है जेल जाने का तो ये ज़रूरी होता है कि कम अज़ कम चाहे 1 मिनट के लिए सही उसकी जेल के अंदर रजिस्ट्रेशन होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है और उसके बाद उसको किसी और मुकदमे में गिरफ्तार कर लिया जाता है तो वो एक अलग बात होती है। लेकिन यहाँ पर उन्हें जेल ही नहीं ले जाया गया और अब बकौल अब्दुल मुईज़ जाफरी जो इनके वकील है, मैं फिर रिपीट कर रहा हूँ, ये हमारा मौक़िफ़ नहीं है, ये अब्दुल मुईज़ जाफरी जो इनके वकील है उन्होंने जो हमें बताया, हम उसके मुताबिक कोट अन कोट वही बात कर रहे हैं और उनके मुताबिक उन्हें नहीं ले गया और उन्हें पूरी रात तलाश किया जाता रहा कि जनाब उन्हें किस जेल में रखा गया, मगर वो जेल में मौजूद नहीं थे। और फिर उसके बाद ये हुआ कि पीर के रोज़ उन्हें मलीर की अदालत में पेश किया जाता है और वहाँ पर उनके खिलाफ एक नया मुकदमा आ जाता है। लेकिन इस मुकदमे में, नए मुकदमे में क्या बात है, उससे पहले मैं आपको एक और तहलका अंगेज़ खबर देता हूँ। अब्दुल मुईज़ जाफरी के मुताबिक ही जब इन्हें पेश किया गया था पीका कानून के तहत
خاص طور پر فرحان ملک کو، تو اس وقت ایک عورت پر ایک مقدمہ درج ہوا اور اس عورت کے صرف سوشل میڈیا پر 30 فالوورز ہیں۔ کتنے فالوورز ہیں؟ 30 فالوورز ہیں، اور وہ رہتی ہے ڈیفنس میں، اور وہ ڈیفنس میں کراچی کے ڈیفنس کے علاقے میں رہتی ہے، اور اسے گرفتار کیا گیا تھا۔ اور اسے گرفتار کیوں کیا گیا تھا؟ کیونکہ وہ کوئی بھی خبر آتی تھی تو کوئی مختلف شخصیات کی خبر کے ساتھ اس کی بد دعائیں لکھا کرتی تھی، اور اسے گرفتار کیا گیا تھا۔ میں آپ کو صرف یہ عرض کرنا چاہتا ہوں یا صرف یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اس وقت پیکا کا استعمال کس طریقے سے ہو رہا ہے۔ جو کوئی بھی آپ لوگ سوشل میڈیا پر، واٹس ایپ گروپس پر چیزیں مسلسل جو آپ لوگ ایک دوسرے کو فارورڈ کر رہے ہوتے ہیں یا اس پر کمنٹس کر رہے ہوتے ہیں، آج کل ان کمنٹس پر بھی بڑی گہری نگاہ رکھی جا رہی ہے، اور اس طرح کے کمنٹس جس طریقے سے میں نے آپ سے کہا کہ اس بقول عبدالمعیز جعفری کے کہ اس خاتون کو گرفتار کیا گیا اور وہ صرف یہ کمنٹس کرتی تھی اس لیے ان کو گرفتار کیا گیا۔ تو جو کوئی بھی شخص، آج کل آپ احتیاط کیجئے جہاں پر بھی کمنٹس کیے جا رہے ہیں۔ اچھا، اسی طریقے کا ایک اور کیس عبدالمعیز جعفری نے ہمیں بتایا کہ جناب زمین کے تنازع پر ایک صاحب کچھ ان کا بھائیوں کے ساتھ کوئی مسئلہ چل رہا تھا، اس پر انہوں نے کہا کہ جناب کوئی پیکا کا قانون آیا ہے کہ جس کے تحت اگر آپ کسی پر بھی الزام لگاتے ہیں تو پھر آپ کے خلاف مقدمہ ہو سکتا ہے۔ تو انہوں نے پیکا قانون جو لوگ لائے ہیں اس کے خلاف انہوں نے 2-4 جملے گالیاں لکھ دی سوشل میڈیا پر، اور وہ گالیوں کا اسکرین شاٹ لے کر جمع ہو گیا اور ان صاحب کو گرفتار کر لیا گیا۔ تو براہ مہربانی اس بات کی احتیاط کیجیے، اور کیونکہ اس وقت پیکا قانون کے حوالے سے اس کا بے دریغ استعمال ہو رہا ہے۔ راولپنڈی کے اندر ایک خاتون کی گاڑی نو پارکنگ سے اٹھائی گئی، اس نے پولیس کی ویڈیو بنائی، اس پر اس کے خلاف مقدمہ درج ہوا، اس خاتون کو گرفتار کر لیا گیا۔ فیصل آباد کے اندر جو ہے وہ ایک مقدمہ درج کیا گیا جس میں ایک شخص کو 11 سال کی سزا دی گئی ہے پیکا قانون کے تحت ہی۔ تو پیکا قانون کا استعمال میں ہم بار بار کہتے رہے کہ جناب اسے پولیٹیکلی استعمال کیا جائے گا، لیکن خیر ہماری بات کون سنتا ہے۔ اچھا، اب نقطہ کیا ہے؟ نقطہ یہ کہ اچھا یہ ساری باتیں عبدالمعیز جعفری نے ہی ہمیں بتائی ہے اور انہی کے توسط سے ہم یہ بات آپ کو بتا رہے ہیں۔ اچھا، اب اگلی کہانی کہاں پر شروع ہوئی؟ اگلی کہانی یہ ہوئی ہے کہ فرحان ملک کو جب 26 تاریخ کو انہیں پیش کیا گیا تو ان کے کہا گیا کہ جناب آپ نے اب کس مقدمے میں ان کی گرفتاری ظاہر کی ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ جناب ان کے خلاف گرفتاری اس وجہ سے دائر کی گئی ہے کہ آج ہی ایف آئی آر یعنی 26 تاریخ کی صبح ایف آئی آر درج ہوئی ہے کہ جس ایف آئی آر میں بتایا گیا ہے کہ 2 لوگ ہیں کہ جس میں ایک حسین نام کے ہیں اور ایک نجیب نام کے شخص ہے۔ یہ 2 لوگ ایک کال سینٹر چلا رہے تھے جس میں یہ مختلف لوگوں سے کال کرتے تھے، ان کو بلیک میل کرتے تھے اور بلیک میل کر کے ان سے بھتہ بھی وصول کرتے تھے، اور بھتہ وصول کرنے کے ساتھ ساتھ ان کے ساتھ دیگر چیزیں بھی، مطلب جس طریقے سے ان کو بلیک میل کیا جا سکتا ہے وہ بلیک میل کرتے تھے، اور اس کو جو چلایا کرتے تھے وہ فرحان ملک چلایا کرتے تھے۔ اس مقدمے میں ان کو ڈال دیا گیا۔ اچھا، معیز جعفری صاحب اب اس مقدمے میں ان کو ڈال کر پھر ان کا 5 دن کا ریمانڈ لے لیا گیا ہے۔ تو ظاہر سی بات ہے آج اگر آپ بدھ کا دن ہے، 26 تاریخ ہے، بدھ کے دن سے آپ منگل بدھ جمعرات یعنی منگل بدھ جمعرات جمعہ ہفتہ 3 دن اس میں چلے گئے، چھٹیاں ہیں، اور اب یہ معاملہ چلا گیا عید کے بعد تک، یعنی کہ اگر ظاہر آپ نے 5 دن کا ریمانڈ لیا ہے تو وہ 5 دن کا ریمانڈ اگلے 3 دن کے اندر تو آ نہیں سکتا۔ اب ان کے وکیل جو ہیں وہ ایک اور پٹیشن لگا رہے ہیں تاکہ اس مقدمے کو دوبارہ سے فوری طور پر عید سے پہلے سنا جا سکے، لیکن جمعرات کا دن ہے، جب آپ شاید یہ پروگرام دیکھ رہے ہوگے جمعرات کا دن ہوگا تو اس کے بعد اگر اس کی کیا سماعت ہوتی ہے یہ ایک الگ سوالیہ نشان بنے گا، لیکن خیر اب انہیں گرفتار کر لیا گیا۔ جو ان کے وکیل ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ مقدمہ عجیب و غریب ہوا ہے کہ ایک صاحب کو پہلے جیل نہیں لے گیا یعنی کہ 25 تاریخ کی رات سے پہلے انہیں جیل میں ہونا چاہیے تھا، لیکن وہ 26 تاریخ کو بھی انہیں جیل منتقل نہیں کیا گیا، اور 26 تاریخ کو ایک مقدمہ درج کیا جاتا ہے کہ جس میں کہا جاتا ہے کہ اسے وہ اچھا اس پہ کوئی شواہد پولیس نے ابھی تک پیش نہیں کیے بقول ان کے وکیل کے کہ جس میں بھائی یہ ثابت ہو سکے کہ یہ کال سینٹر جو ہے وہ چلاتے ہیں۔ اچھا، آج کل کیونکہ کال سینٹر ارمغان کیس کے بعد بہت زیادہ عام ہو گیا ہے کہ جس کو چاہے کال سینٹر میں اور جس کو چاہے پیکا قانون میں، تو پیکا قانون اور کال سینٹر آج کل ایسا معاملہ ہو گیا ہے کہ پتہ ہی نہیں چلتا کہ کس کے خلاف کہاں پر پیکا قانون آ جائے اور کس کے خلاف کہاں پر کال سینٹر کا ایشو آ جائے۔ بہرحال یہ سلسلہ اس وقت بڑا سنگین نوعیت کا ہے، سنگین معاملات ہیں، لیکن فرحان ملک کے حوالے سے تاحال اب دیکھنا یہ ہے کہ ان کی عید سے پہلے رہائی ہو سکتی ہے نہیں ہو سکتی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب کو خوش و خرم رکھے، آباد رکھے، سلامت رکھے، قائم رکھے۔ اجازت دیجیے گا، اللہ نے کے بعد۔